वेलकम टू दी एजुकेशन। दोस्तों, टॉप 15 इजीएस्ट स्किल्स फॉर ऑनलाइन अर्निंग और फाइवर के कोर्स के अंदर आपको खुशामदीद। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है फाइवर के ऊपर थर्ड इजीएस्ट स्किल के बारे में, कि जो तीसरे नंबर पे हमारे रैंकिंग के मुताबिक सबसे इजीएस्ट स्किल है फाइवर के ऊपर। आज हम वो सीखने जा रहे हैं। आज हम आपको ये भी बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि आपने इस स्किल को किस तरह से सीखना है और इस स्किल को फिर आगे किस तरह से इंप्लीमेंट करना है ताकि आप अच्छी अर्निंग कर सकें। तो आज की हमारी जो थर्ड स्किल है फाइवर के ऊपर, जो सबसे आसान स्किल है वो है डाटा एंट्री की और कॉपी पेस्ट की। तो दोस्तों, अब मैं आपको इस डाटा एंट्री और कॉपी पेस्ट की स्किल का स्कोप दिखाने जाने वाला हूं। तो हम अपने गूगल के ऊपर जाते हैं। गूगल के ऊपर fiverr.com के ऊपर जाके आपने जस्ट यहां पर कॉपी एंड पेस्ट डाटा एंट्री कॉपी एंड पेस्ट का आपने कीवर्ड सर्च करना है, और उसको जब आप सर्च करेंगे तो आपके पास जो रिजल्ट्स आएंगे वो आपने देखने हैं। तो देखिए जी, अब आप देखें कि यहां पर 46,840 लोग हैं जो कि डाटा एंट्री की सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो आपने इस डाटा एंट्री की दौड़ के अंदर किस तरह से शामिल होना है। तो दोस्तों, आपने ऑनलाइन जो मार्केट है वहां से जो ऑर्डर आपको मिलते हैं आपने उनको किस तरह से फुलफिल करना है। तो दोस्तों, हम लोग कंप्यूटर के इतने लिटरेट तो हो चुके हैं अब तक कि हम लोगों को कोई भी डाटा एंट्री का काम करना हम लोगों के लिए कोई भी ज्यादा मुश्किल नहीं है, जिसके अंदर क्लाइंट आपको सबसे पहले ये कह देगा कि भाई मेरी एक फाइल है, पीडीएफ फाइल है, उधर से तुमने डाटा उठाना है और वो कॉपी करना है वर्ड फाइल के अंदर। जिस तरह अब ये मैंने आपके सामने एक वर्ड फाइल खोली हुई है, इसका उसने मुझे कहा कि तुमने जो है ना ये एब्स्ट्रैक्ट उठाना है, एब्स्ट्रैक्ट को कॉपी करना है और तुमने ना किसी वर्ड फाइल के अंदर जाके इसे पेस्ट कर देना है। तो मैं यहां पर उसे पेस्ट कर देता हूं। अब ये मेरा एब्स्ट्रैक्ट आ गया। कभी कभार क्लाइंट ये भी कहता है आपको कि ये देखिए कि आपके पास एक पूरा रिसर्च पेपर है, इसके अंदर से आपने चंद चीजें, जिसके अंदर इंट्रोडक्शन आ जाता है और लिटरेचर रिव्यू आ जाता है, आपने जस्ट वो पेस्ट कॉपी करनी है और वर्ड फाइल के अंदर पेस्ट करके वो मुझे फाइल आपने देनी है। तो इस तरह से आपको इतना छोटा काम तो $5 के लिए कोई भी नहीं देगा। आपको 10 से 20 पेपर दे दिए जाएंगे। जिस तरह मैंने अभी आपको एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे पीडीएफ दिखाई है, आपको 20 से 25 पीडीएफ डॉक्यूमेंट्स दे दी जाएंगी। आपको कहा जाएगा कि इसके अंदर से फलानी स्पेसिफिक चीजें, जो स्पेसिफिक कैटेगरी की चीजें हैं, उनको अलहदा करके कॉपी कीजिए। कॉपी करके जो है वर्ड फाइल के अंदर पेस्ट करके हमें दे दीजिए। ठीक है, ये तो हो गया सबसे पहला सिंपल और सबसे आसान काम कॉपी पेस्ट का, जिसके अंदर आपको एक पीडीएफ फाइल दे दी जाएगी और आप उसको कॉपी करेंगे पीडीएफ फाइल से वर्ड के अंदर, या आपको एक वर्ड फाइल ही दे दी जाएगी जिसके अंदर से आपको कहा जाएगा कि डाटा स्क्रैपिंग करो। ठीक है जी। अब मुझे जिस तरह की ये वर्ड फाइल दे दी जाती है और उसके अंदर से मुझे कहा जाता है कि भाई इसके अंदर से मुझे ना डाटा स्क्रैपिंग करके दो। डाटा स्क्रैपिंग क्या है कि तुमने जिस लाइन के अंदर ये 5G का लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, या जिस लाइन के अंदर 5G या 5th जनरेशन का कंसेप्ट है, तुमने वो अलहदा करनी है इस तमाम डॉक्यूमेंट के अंदर से। मुझे सिर्फ वो लाइनें, वो अल्फाज चाहिए जिनके अंदर 5G का जिक्र हो रहा हो या 5G का कंसेप्ट जिसके अंदर बताया जा रहा हो। तो ये आपकी चीज आ जाती है वेब स्क्रैपिंग के अंदर या डॉक्यूमेंट स्क्रैपिंग के अंदर। स्क्रैपिंग का मतलब ये है कि किसी भी स्क्रैप से कोई अपनी मतलूबा चीज आपने निकालनी है। बहुत ज्यादा जो एक हजूम है डॉक्यूमेंट्स का, या एक बहुत ज्यादा जो रश है, उसके अंदर से आपने अपनी मतलूबा चीजें निकालकर अपने क्लाइंट को दे देनी है। तो दोस्तों, ये जो दो काम मैंने आपको बताई, ये इंतहाई आसान काम है और इंतहाई कम वक्त के अंदर ये आप काम कर सकते हैं। मतलब कि 5 से 10 मिनट के अंदर आप ये काम कर सकते हैं। और 5 से 10 या चले 1 घंटे का भी मतलब है 870 रुपए, मतलब $5, लगभग 1000 के करीब आपको उसका मुआवजा भी मिलता है। तो अब आपको समझ आता होगा कि ये जो स्किल है ये इतनी इजी है, इसी वजह से यहां पर 46,840 लोग बैठे हुए हैं। ठीक है जी। अब दूसरा काम एक ये भी आता है कि आप हमारी जो है ना डाटा एंट्री करते हैं। डाटा एंट्री से मुराद ये होता है कि कोई पीडीएफ फाइल इस तरह से होती हैं जो कि लॉक्ड होती हैं, जिनको डाउनलोड करना, जब आप डाउनलोड करते हैं ना, तो उधर से आप कोई भी चीज कॉपी या पेस्ट नहीं कर सकते। अब जिस तरह मैं यहां से तो एक ये जो एब्स्ट्रैक्ट है इसको कॉपी कर सकता हूं इस पेज के अंदर से, क्योंकि ये फाइल लॉक्ड नहीं है। तो जो पीडीएफ फाइल लॉक्ड होती है उसके अंदर से आप कोई भी डाटा जो है वो कॉपी या पेस्ट नहीं कर सकते किसी भी जगह पर। तो उसके लिए आपको कहा जाता है कि भाई ये पीडीएफ पेपर्स हैं, इनकी जो
یہ ایبسٹریکٹ ہے یا ان کا جتنا بھی جو کنٹینٹ ہے وہ سارا لاکڈ ہے. آپ نے مجھے کیا کرنا ہے کہ اس کنٹینٹ کو مجھے آپ نے دوبارہ انٹری کر کے دینا ہے ورڈ فائل کے اندر, سو دیٹ کہ میرے پاس وہ فائل جو ہوگی وہ ان لاکڈ ہوگی اور میں اس کے اندر چینجنگ بھی کر سکوں گا اور اس کو اپنی جو ریکوائرمنٹ کے مطابق میں چینج کر سکوں گا. تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس ڈیٹا انٹری کے ورک کے اندر آپ نے یہاں سے چیزوں کو اٹھانا ہے اور یہاں ورڈ کے اندر آپ نے لا کر پیسٹ کرتے جانا ہے. اس کے بعد آپ کو ایک یہ بھی کام دیا جا سکتا ہے کہ بھائی یہ منہاج یونیورسٹی جو لاہور ہے یا کوئی بھی یونیورسٹی ہے یا کوئی بھی ادارہ ہے, اس کے مطابق اس کے اوپر یا اس سے ریلیونٹ جتنے بھی مارکیٹ کے اندر پیپرز ہیں, آرٹیکلز ہیں یا جتنی بھی انفارمیٹو چیزیں ہیں ان سب کو اکٹھا کرو اور اکٹھا کر کے ایک ورڈ فائل کے اندر تم پیسٹ کر دو, ٹھیک ہے. اور اس فائل کو تم نے جو ہے نا وہ مجھے دینا ہے. اس کو ہم کہتے ہیں کہ ڈیٹا کلیکشن. آپ نے ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے, آپ نے مختلف ذرائع سے, آپ نے مختلف چیزوں سے آپ نے ڈیٹا اکٹھا کرنا ہے, آپ نے سرچ کرنی ہے. آپ گوگل سے ڈیٹا اکٹھا کریں یا اگر کلائنٹ آپ کو ایک سورس دے دیتا ہے کہ تم فلاں سورس پہ جاؤ اور وہاں پہ جا کے فلانے ٹاپک کے اوپر مجھے ڈیٹا اکٹھا کر کے دے دو یا اس اسپیسیفک چیز کے اوپر ڈومین کے اندر مجھے ڈیٹا اتنا اکٹھا چاہیے تو مجھے اکٹھا کر کے دو, سو دیٹ کہ میں تمہیں پھر اس کے اتنے پیسے دوں گا یا اس کو مجھے ورڈ کی فائل میں تم نے جو ہے نا وہ پیسٹ کر کے دینا ہے. تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے جی کہ آپ نے وہ ڈیٹا اکٹھا کر لیا. اب اس نے آپ کو سورس بھی دیا ہوگا, اس نے ہر چیز آپ کو دی ہوگی, آپ نے وہاں سے اپنا اسپیسیفک ڈیٹا اکٹھا کرنا ہے. ڈیٹا اکٹھا کر کے آپ نے اس کی ورڈ فائل کے اندر پیسٹ کرنا ہے اور پیسٹ کر کے آپ نے اپنے کلائنٹ کو ڈلیور کر دینا ہے. اب یہ دیکھیں کہ میں نے یہاں پر آپ کو منہاج یونیورسٹی کی اس لیے اگزامپل دی کیونکہ منہاج یونیورسٹی ایک ٹاپک ہے, بیسکلی ایک ڈومین ہے, ٹھیک ہے. اس سے متعلق آپ کو نیٹ سے کافی چیزیں مل جائیں گی. تو کلائنٹ کی یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ یار یہ میرا یہ ٹاپک ہے, یہ ڈومین ہے, اس سے متعلق نیٹ کے اوپر جو بھی انفارمیشن ہے چاہے وہ پلس میں ہے چاہے وہ مائنس میں ہے وہ مجھے تم اکٹھی کر کے دو اور اس کو تم نے ورڈ فائل کے اندر پیسٹ کر کے دینا ہے, سو دیٹ کہ میں اس کو جو ہے نا مجھے ایک وہ کلیکٹیولی ڈیٹا مل جائے, ٹھیک ہے جی. اب آپ کو میں دکھاؤں گا کہ یہ دیکھیں جو ہے نا وہ آرڈر جو میں نے ابھی ریسنٹلی کمپلیٹ کیا میں آپ کو وہ دکھانے جا رہا ہوں. نہیں جی, اب یہاں پر میں نے جو ہے نا وہ کلائنٹ کے ساتھ طے کیا ہوا تھا کہ بھئی میں $5 لوں گا لیکن 3 گھنٹے تمہارے لیے کام کروں گا, لیکن چونکہ میرے کلائنٹ کا جو کام تھا وہ بالکل تھوڑا تھا, تو جیسے میں نے اس کو اس کا ریکوائرڈ جو ہے ڈاکومنٹ واپس کیا تو دیکھیں جی اس نے مجھے اچھا ایک ریویو بھی دے دیا. اب یہ ریویو آپ کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کا یہ ریویو فائبر کے اوپر کہ آپ کی گگ کے اوپر جو آپ کی اسپیسیفک اسکل کی گگ ہے وہ اچھا آ جاتا ہے تو اس کا مطلب کہ آپ رینک ہونا شروع ہو جاتے ہیں, اور جب آپ رینک ہوں گے تو آپ اس فرسٹ پیج کے اوپر آنا شروع ہو جائیں گے. ابھی دیکھیں کہ اس اسپیسیفک ڈومین کی 10 سے پلس پیجز ہیں, ٹھیک ہے. تو آپ اس کی پہلے پیج کے اوپر آپ کو آنا لازمی ہے. تو اگر آپ کو اس ٹاپک کی کوئی سمجھ نہ آئی ہو یا اس کے اندر کوئی کوئری ہو تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر کمنٹ کر کے ہم سے ڈسکس کر سکتے ہیں. ہوپ سو کہ آج کی ویڈیو کے اندر آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تو اگر آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب